बचपन में जब दो भाई आपस में लड़ते हैं, दिन में कई मर्तबा लड़ाई होती है और फिर आपस में मिल भी जाते हैं, मगर बड़े होने के बाद जिंदगी में एक बार लड़ाई होती है, फिर आपस में मिलते नहीं हैं। सलाम बंद, क़याम बंद, कलाम बंद, सब कुछ बंद हो जाता है। एक दूसरे से माफ़ी मांगने के लिए अगर जाए भी तो माफ़ नहीं करता है। वो अगर अपने घर में शादी के मौके पर कोई भाई चला गया अपने भाई को मनाने के लिए, भाई मुझसे गलती हो गई थी, मुझे माफ़ कर दो, सारे शिकवों शिकायत को भुला करके मेरे बेटे की शादी में या मेरी बेटी की शादी में आ जाना। भाई तेवर में आ जाता है, बोलता है मैं नहीं आऊँगा, जाओ, यानी माफ़ नहीं करना चाहता है। एक दूसरे से हम जब लड़ाई करते हैं या झगड़ा करते हैं, लेकिन हम माफ़ नहीं करना जानते हैं। वो भूल गए हैं कि नबी ने क्या फरमाया है कि मुसलमान भाई जब आपस में कोई बात हो जाए और 3 दिन तक सलाम बंद हो जाए, कलाम बंद हो जाए, नबी फरमाते हैं कि उन लोगों के आमाल कोई भी हो, नेकी हो, वो जमीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक हो जाती है। खुदा की बारगाह में उसके आमाल नहीं पहुंचते हैं। बताओ, अगर तुम बात नहीं करोगे तुम्हारे आमाल मुअल्लक रह जाएगा, निलंबित रह जाएगा, लटकता रह जाएगा। जब तुम्हारा आमाल लटकता रह जाएगा तो खुदा की बारगाह में कैसे कबूल होगी तुम्हारी नेकियां। इसलिए दोस्तों, तुम माफ करना सीखो, दिल बड़ा करना सीखो। माफ कर देने से या माफी मांगने से कोई छोटा नहीं हो जाता है। जो माफी यहां मांगता है दुनिया समझती है ये झुक गया है, मगर खुदा की बारगाह में वो झुकता नहीं है, बल्कि खुदा की बारगाह में वो सर बुलंद हो जाता है। इसलिए तुम माफी मांगने से भी कतराओ मत, और अगर तुमसे कोई माफी मांगने आए तो तुम घमंड में मत आना, बल्कि उसको माफ कर देना। दिल बड़ा करो, दिल बड़ा होगा, तुम यहां माफ करोगे, कल कयामत के दिन खुदा तुझे माफ कर देगा। हजरत उमर फारूक का जमाना है, अदलो इंसाफ का दरबार लगा हुआ है। दो भाई एक नौजवान को पकड़ के ले आते हैं। खूबसूरत नौजवान है, चेहरे से उसके पता चल रहा है कोई खूब अच्छा इखलाक वाला नौजवान है। दो भाई उस नौजवान को पकड़ के लाया, हजरत उमर की बारगाह में अरीजा पेश किया, ऐ अमीरुल मोमिनीन, हमें इस नौजवान से क़िसास दिलाइए, इस नौजवान से बदला दिलाइए। इसने मेरे बाप को कत्ल किया है, इसने मेरे बाप को मार डाला है। हजरत उमर फारूक कहते हैं उस नौजवान से, ऐ नौजवान, इन लोगों ने अपना दावा पेश कर दिया, बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। हजरत उमर ने जब इतना पूछा, वो नौजवान कहता है, ऐ अमीरुल मोमिनीन, बात सही है कि मैंने इसके बाप को मारा है, मगर मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं था, बल्कि मेरा ऊंट जो मेरी जान से भी ज्यादा अजीज था, वो ऊंट इसके बाप के बाग में चला गया। उसके बाप ने मेरे ऊंट को ऐसा मारा कि ऊंट की आंख फोड़ दी, मुझे तैश आ गया। मैंने तैश ही में एक ऐसा मैंने मिट्टी का टुकड़ा उठा के मारा कि उसके ज़र्ब से उसका बाप मर गया। मेरा कत्ल का इरादा नहीं था, मगर मैंने तैश में जो मारा तो उसका बाप मर गया। बस यही मेरी खता है। हजरत उमर कहते हैं, जब तुम इस बात का एतराफ भी करते हो कि उसके बाप को तुमने ही मारा है, तो अब क़िसास लाजमी है। हजरत उमर ने जब इतना कहा कि इस्लामी कानून के तहत जो तुम पर जो इस्लाम का कानून कहेगा उसके एतबार से इंसाफ किया जाएगा। वो नौजवान कहता है, ऐ अमीरुल मोमिनीन,
اللہ اس کے رسول کا جو فیصلہ ہے میں ماننے کو تیار ہوں، مگر مجھے کچھ دن کے لیے مہلت دی جائے، کیونکہ میرا ایک بھائی ہے، میرا ایک چھوٹا بھائی ہے، ابھی چھوٹا ہے۔ میرے باپ نے کہا تھا یہ دولت اس کے حوالے کر دینا، یہ سونے اس کے حوالے کر دینا، مگر میں نے ان دولت کو، اس خزانے کو ایک جگہ چھپا کے رکھا ہے جس کو میرے سوا کوئی نہیں جانتا ہے۔ مجھے اتنی اجازت، اتنی مہلت دیجئے کہ میں واپس جاؤں اور اس خزانے کو اس کے حوالے کر کے آ جاؤں، اس کے بعد آپ جو مجھے سزا دینا چاہیں آپ دے سکتے ہیں، مگر اپنے بھائی کے خزانے کو اگر اس کے حوالے نہ کیا تو قیامت کے دن اس کے بارے میں بھی مجھ سے پوچھا جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں تمہیں اجازت دوں گا، مگر کوئی ضامن ہو تو لاؤ جو ضمانت دے کے تو واپس آئے گا۔ وہ نوجوان پورے مجلس میں ادھر سے ادھر چاروں طرف نظر دوڑائی، کسی کے چہرے پر اس کی نظر نہ ٹھہری، اور نظر ٹھہری تو حضرت ابو ذر غفاری پر ٹھہری۔ حضرت ابو ذر غفاری کے طرف اشارہ کر کے کہا یہ میرے ضامن ہیں، یہ میری ضمانت دیں گے۔ حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں کہ ہاں میں نے اس کو ضمانت دے دیا، میں اس کا ضامن ہوں۔ وہ نوجوان کو حضرت عمر کہتے ہیں جاؤ اب تم جا سکتے ہو۔ وہ نوجوان جاتا ہے، 3 دن جب پورا ہو جاتا ہے، جس دن آنے کا وعدہ تھا، پھر دربار لگا ہوا ہے، حضرت عمر بیٹھے ہوئے ہیں، سارے لوگ بیٹھے ہیں اور اس نوجوان کا انتظار ہو رہا ہے۔ جو وقت طے کیا گیا تھا وہ وقت گزرتا جا رہا ہے، سارے لوگ آپس میں مشورہ کر رہے ہیں شاید وہ نوجوان نہیں آئے گا، اس لیے کہ وہ یہاں کا نہیں ہے، وہ ایک اجنبی نوجوان تھا۔ حضرت ابو ذر غفاری کو کہتے ہیں حضرت عمر کہ اے ابو ذر غفاری بتاؤ جس کی ضمانت تو نے دیا تھا وہ کہاں ہے؟ حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں 3 دن کا مکمل وقت گزرنے دو، اگر وہ نہیں آیا تو جو اسلامی طریقے پر، جو اسلامی قانون ہے اس کے حساب سے یہ ابو ذر غفاری اس کی سزا لینے کو تیار ہے۔ جب اتنا کہا لوگوں میں سناٹا چھا گیا، سارے لوگ کہنے لگے اب قصاص ابو ذر غفاری سے لیا جائے گا۔ لوگ اداس ہو گئے، لوگوں میں ایک غمی طاری ہو گئی، ایک عجب سی کیفیت محفل میں سب ایک عجب سی کیفیت طاری ہو گئی۔ لوگ حضرت ابو ذر غفاری کے تعلق سے فکر مند ہونے لگے۔ اتنے میں کیا دیکھا، ایک نوجوان دور سے آ رہا ہے، اس کے گرد و غبار اڑتے ہوئے دھول سے، گرد و غبار سے پتا چل رہا ہے کہ کوئی شخص آ رہا ہے، بڑی تیزی کے ساتھ آ رہا ہے۔ جب وہ بالکل قریب آیا تو سارے لوگوں نے کیا دیکھا کہ آنے والا کوئی اور نہیں بلکہ وہی نوجوان ہے جو وعدہ کر کے گیا تھا کہ میں واپس آؤں گا۔ آنے کے بعد وہ سیدھے حضرت عمر کے سامنے کھڑے ہوئے اور جا کر کے سلام پیش کیا اور کہا کہ اے امیر المومنین، اب اسلام کا جو قانون ہے اس قانون کے مطابق جو آپ چاہے سزا دے سکتے ہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت عمر نے پوچھا اے عمر یہ بتا تم نے جو اس کی ضمانت لی تھی کیا تم اس کو پہچانتے ہو؟ حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں اس کو میں نہیں پہچانتا ہوں، مگر خدا کی قسم یہ نوجوان مدینے میں اللہ کے رسول کے شہر میں آ کے ضامن ڈھونڈ رہا تھا، میرا دل گوارا نہ کیا کہ یہ شخص کا ضامن کوئی نہ بنے، بس میں نے اس کو ضمانت دے دیا یہ سوچ کر کے کہ رسول کے مدینہ میں یہ ضامن تلاش کر رہا ہے۔ وہ نوجوان کہتا ہے اگر میں چاہتا تو میں نہیں آتا، لیکن میں نے ایک مومن کی یہ شان نہیں ہے کہ جو وعدہ کرے تو اس وعدہ کو پورا نہ کرے، بلکہ مومن کی شان یہ ہے کہ جب کسی سے وعدہ کیا جائے تو اس وعدے کو پورا کیا جائے اگرچہ جان دینی پڑے۔ اب لوگوں میں ایک جوش برپا ہو گیا، لوگوں میں خوشی
की लहर दौड़ पड़ी और लोगों ने जब इतना उस नौजवान के मुंह से सुना कि मैं अगर चाहता तो अपनी जान बचाने के लिए वापस नहीं आ सकता था, मगर मैं रसूल का गुलाम हूं और गुलाम रसूल कभी वादा खिलाफी नहीं करता है, मुसलमान वादा खिलाफी नहीं करता है। ये जुमला सुना, लोग खुश हो गए। वो दो भाई जो लेकर के आया था, उन दोनों भाइयों ने कहा कि इस नौजवान के अच्छे अखलाक ने मेरे दिल को मजबूर कर दिया है कि मैं इसको अपने बाप के कत्ल को माफ कर दूं। और इतना कहा, हजरत उमर के चेहरे पे भी खुशी की लहर दौड़ पड़ी और उन नौजवानों से, उन दोनों भाइयों से हजरत उमर ने कहा कि मैं तुझे बैतुल माल से इसके बदले में जो दीत बनेगा, मैं वो बदला तुझे बैतुल माल से माल दूंगा। वो दोनों भाई कहने लगे, ऐ उमर, मैंने अपने बाप के कत्लों को माफ कर दिया है, अब मुझे किसी दौलत की जरूरत नहीं है। तो पता चला कि माफ करने से इंसान बड़ा होता है, छोटा नहीं होता है। यहां तुम किसी को माफ करोगे, खुदा कयामत के दिन तुझे माफ करेगा। और इस वाकया से यह भी पता चला, अगर कोई आपसे वादा करे या आप किसी से वादा करें तो कोशिश करें उस वादे को पूरा करने की, ना कि झूठ बोलकर दगा दे करके लोगों को धोखा देने की। नहीं, जो वादा पूरा करता है वही नबी का सच्चा गुलाम कहलाता है।